हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़मत और रिफ़त का मामला इस कदर हसास नौइयत का है कि अगर कायनात की तमाम तर मासूम औरतों की इस्मत दरी कर दी जाए, तमाम इंसानों का कत्ले नाहक कर दिया जाए, उससे भी ज़्यादा संगीन जुर्म हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में तौहीन का इर्तिकाब है। जब हारून रशीद ने इमाम मालिक अलैहि से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौहीन के बारे में सवाल किया तो काजी अयाज मालिकी ने लिखा है कि हज़रत इमाम मालिक अलैहिर्रहमा ने फरमाया कि मा बक़ाउल उम्मा बाद शत्मी नबिय्यिहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में तौहीन का इर्तिकाब कर दिया जाए और उम्मत हुजूर की नामूस का दिफा न कर सके तो आपने फरमाया कि उम्मत अपनी बका का जवाज़ खो देती है। मैं ये समझता हूँ कि मुस्लिम दुनिया ने अगर आज भारत के लिए सोशल बॉयकॉट की सूरत में या उनसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट को बंद करने के हवाले से एक इंदिया दिया है और पूरी अरब दुनिया में जो एक नया नारा शुरू किया गया है, इल्ला रसूल अल्लाह। जुनैद भाई, इस जुमले का मतलब यह है कि हमारी जान, माल, इज़्ज़त, आबरू, हमारी तिजारत, मईशत, हमारे कौमी और बैनुल अक़वामी ताल्लुकात, हमारी ज़िंदगी का कोई भी शोबा हो, हम सब कुछ हुजूर के नाम पर कुर्बान करते हैं और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इज़्ज़त और नामूस के सिवा हमें किसी चीज़ की तलब तुमसे नहीं है। अब काबिल तवज्जो बात यह है कि अगर हम सोशल बॉयकॉट की तरफ जाते हैं, ये एक ऑप्शन है, हम डिप्लोमेसी की बुनियाद पर कुछ इक़दाम उठाना चाहते हैं, कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर ह्यूमन राइट्स या हेट स्पीच की बुनियाद पर कवानीन बनाने की बात की जा रही है, लेकिन सहाबा किराम का तर्ज अमल क्या है? जब खालिद अल हुज़ली ने तौहीन रिसालत का इर्तिकाब किया और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलाफ नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक फौजों को जमा किया तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि कौन है जो जाकर इसको कत्ल करे? तो हजरत अब्दुल्ला बिन उनैस रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जाकर उस शख्स को कत्ल किया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अफ़लहल वज्ह, उसको अपने कमरे में बुलाकर अपना असा खुद अता फरमाया। और जब सहाबा किराम ने देखा तो पूछा कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने आपको ये अपना असा क्यों अता फरमाया है? तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछने पर मालूम ये हुआ कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आयतुम बैनी व बैनक यौमुल क़ियामा, ए अब्दुल्ला बिन उनैस, मैं ये चाहता हूँ कि क़यामत के दिन जब मैं तुम्हें रब की बारगाह में पेश करूँ तो ये असा मेरे और तुम्हारे दरमियान एक निशानी बन जाए। निहायत ही अफसोस की बात यह है कि आज पूरी उम्मत मुस्लिमा के हुक्मरानों में और हम सब में बशमूल सख्त तरीन वहन पैदा हो गया है। इस वहन की वजह से पूरी उम्मत मुस्लिमा में कोई ऐसा हुक्मरान नहीं कि आप जुनैद भाई अंदाजा कीजिए कि चार्ली हेब्डो से लेकर ये मुख्तलिफ मकामात पर जो तौहीन का इर्तिकाब किया जा रहा है, भारत में होने वाले वाक़ों को भी आइसोलेशन में नहीं देखें, अब बतदरीज आगे बढ़ते हुए सरकारी सतह पर तौहीन का इर्तिकाब किया जा रहा है। इसलिए है रियासती सतह पर तौहीन का इर्तिकाब हो रहा है। मेरा सवाल सुन लीजिए, मैं ये कहना चाह रहा था और मुझे जरा ये बताइए कि ओआईसी ने स्टेटमेंट दी, भारत ने ओआईसी को शटअप कॉल दे दी मुकम्मल तौर पे, लेकिन जब ये खलीजी ममालिक में जिसमें कतर है, कुवैत है, दीगर ममालिक हैं या सऊदिया की तरफ से स्टेटमेंट आया, मुत्तहिदा अरब इमारात की तरफ से, तो वो जो मुआशी रख को जब इन्होंने कसा है तो फौरन सूरत हाल जो है मुख्तलिफ हो गई। यही नूपुर शर्मा ये कह रही थी कि पूरी हुकूमत मेरे बैक पे खड़ी हुई है, मेरे पीछे खड़ी है, अमित सिंह मेरे पीछे खड़े हुए हैं, और यही नूपुर शर्मा अब ये कह रही है कि मैं अपने स्टेटमेंट वापस लेती हूँ। इस मामले को जरा समझने की जरूरत है, इसको बताइए कि इनकी रगे तो मुआशी है ना, उसको तो हम दबा सकते हैं साहब। जुनैद भाई, मैं यही अर्ज कर रहा हूं कि जब सरकारी सतह पर तौहीन रिसालत का इर्तिकाब किया गया है, इसका जवाब सिर्फ बयान नहीं बल्कि अमली सूरत में रियासती सतह पर पूरी उम्मत मुस्लिमा की तरफ से आना चाहिए। मुफ्ती ओमान अहमद खलीली के हवाले से जो आपने इल्ला रसूल अल्लाह का जो पैगाम आपने भी अभी सुनाया है, तो वो पैगाम यही है कि आप हर सतह पर, मैं एक पैगाम जुनैद भाई आपके प्रोग्राम की विसातत से देना चाहता हूँ पूरी उम्मत मुस्लिमा के नौजवान लड़के लड़कियों को, पाकिस्तान के नौजवान लड़के लड़कियों को, इस बात को सिर्फ मसनूआत के बॉयकॉट तक आप महदूद न रखें। हमारे घरों में इंडियन कल्चर, हमारे ममालिक के अंदर तहजीब व तमद्दुन की सूरत में मुशरिकाना हिंदुआना तहजीब दाखिल हो रही है। आप भारतीय फिल्मों और गानों का बॉयकॉट कर सकते हैं। आज हम में से हर शख्स, तमाम नौजवान
مائیں بہنیں بیٹیاں تمام مسلمان مرد اپنے دل سے یہ سوال کریں کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت حرمت اور ناموس کی وجہ سے جو ہم اربوں کی انڈسٹری کو انڈیا کی ہم پروان چڑھا رہے ہیں کیا بھارت کے مسلمان کیا پوری امت مسلمہ کے مسلمان آج صرف سوشل بائیکاٹ اور مصنوعات کے بائیکاٹ سے آگے بڑھ کر بھارت کے گانوں فلموں ڈراموں کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں؟ تمام کیبل آپریٹرز جو پاکستان کے ہیں تمام ٹی وی چینلز کے مالکان کو فوری طور پر ہمیشہ کے لیے عارضی طور پر نہیں بھارت کے کنٹینٹ کو مکمل طور پر بلاک کر دینا چاہیے۔ نوجوان لڑکے لڑکیاں یونیورسٹیز کے اندر جو میری گفتگو سن رہے ہیں وہ اس پر احتجاج کریں اور اعلان کریں کہ نور پور شرما جو ایک ملعون عورت ہے ہم اس کے احتجاج میں حضور کی ناموس کے دفاع میں آج سے ہم حجاب کرنے کا اعلان کرتے ہیں اور آج سے ہم بھارت کے کنٹینٹ پر لعنت بھیجتے ہیں اور اس کا اعلان کیا جائے کہ ہم صرف مصنوعات کے بائیکاٹ تک نہیں بلکہ ان کی تہذیب کے بھی بائیکاٹ کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن جنید بھائی جب تک ریاستی سطح پر اس کا انکار نہیں ہو بات نہیں بنے۔ میری گزارش یہ ہے کہ اس مسئلے کو اس نقطہ نگاہ سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ دنیا میں صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں توہین کا ارتکاب نہیں کیا جا رہا بلکہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی شان میں نعوذ باللہ من ذالک توہین کا ارتکاب کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلی فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ فرمایا یا رسول اللہ آپ کہہ دیجئے کہ اگر تمہارے باپ تمہارے بیٹے تمہارے بھائی تمہاری بیویاں تمہارے رشتہ دار تمہارا مال جس کو تم کماتے ہو تمہاری تجارت جس میں نقصان کا تمہیں خوف رہتا ہے تمہارے خوبصورت گھر جس میں تم رہنا پسند کرتے ہو اگر اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ تمہارے لیے محبوب ترین ہیں اور اللہ کے رستے میں جہاد سے زیادہ محبوب ہیں تو پھر انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اب تم پر اپنے عذاب کو نازل کرے۔ پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں اس مسئلے کو آئسولیشن میں نہیں دیکھنا ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ تسلسل کے ساتھ توہین رسالت کا سلسلہ چل رہا ہے۔ دوسری بات یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں تمام انبیاء کی توہین ہو رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس وقت ایک بہت گرینڈ ریسرچ کی ضرورت ہے۔ ہم سوشل میڈیا سے لے کر کرونالوجیکل آرڈر میں اس تاریخ کو جمع کریں کہ توہین رسالت کون کر رہا ہے کیوں کر رہا ہے کب ہوتی ہے کیسے ہوتی ہے اس کے پیچھے کیا اسباب اور محرکات ہیں۔ جب آپ اس انداز سے سائیکو انالیسس کریں گے تو آپ درست طور پر درست مقام پر اس کا صحیح جواب دینے کے قابل ہوں گے۔ مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر مبارک کو رفعت اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمائی ہے اور یہ بات بھی پیش نظر رہے اگر ہم کسی مذہب کی توہین نہیں کرتے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کا احترام بھی کرتے ہیں کیونکہ ڈینائل اور بلاسفیمی میں فرق ہوتا ہے۔ پوری دنیا کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اگر وہ ہمارے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے تو دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے کسی کو یہ اختیار ضرور دیا ہے کہ وہ ایمان لائے یا کفر کا ارتکاب کرے اور آخرت میں کافروں کے لیے جہنم کا عذاب ہے لیکن کسی کو توہین رسالت کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی پالیسی مرتب کرنے کی ضرورت ہے جس کی بنیاد پر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کس موقع پر ہمیں کس مقام پر کیا جواب اور کس طرح کا رسپانس ہمیں ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر میں اس بات کو یعنی دوبارہ میں اس بات کو ایک دوسرے انداز سے کہوں گا کہ جب حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی سامنے توہین رسالت کی گئی تو آپ نے جو حضور علیہ السلام کی شان بیان کی ہے ضرورت اس امر کی ہے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نعوذ باللہ توہین کی جا رہی ہے تو سرکار کے سراپا اور حسن کا ذکر کیا جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق حسنہ کو بیان کیا جائے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ریئل اسکیچ کو دنیا کے سامنے پیش کیا جائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی سیرت کو اس انداز سے پیش کیا جائے۔ میں حسان بن ثابت کے وہ شعر پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ فَإِنَّ أَبِي
ووالدہ وعردی لعرد محمد منکم وقاء لسانی صارم لا عیب فیہ وبحر لا تقدرہ الدلاء حجوت محمدا فأجبت عنہ وعند اللہ فی ذاک الجزاء اتہجہ ولست لہ بند فشرکما لخیرکما الفداء واحسن منک لم ترقت عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء. اللہ جزاک اللہ ڈاکٹر